अस्सलामुअलैकुम नाजरीन, टेक टीवी के पाकिस्तान स्टूडियो से मैं हूं महरीन अमीन। सबसे पहले शामिल करते हैं न्यूज़ हेडलाइंस। कनाडा का अपने शहरियों के रिश्तेदार गजा के 5,000 बाशिंदों को वीज़ा देने का ऐलान। इमिग्रेशन मिनिस्टर का कहना है कि गजा के दोबारा इत्तेहाद के प्रोग्राम की मंजूरी के करीब हैं, हम लोगों को महफूज बनाने से दस्तबरदार नहीं होंगे। कंजर्वेटिव पार्टी ने कैनेडियन पार्लियामेंट के स्पीकर को हटाने की तहरीक पेश कर दी। अपोजिशन पार्टी ने स्पीकर पर मुतासिबाना जुबान इस्तेमाल करने का इल्ज़ाम लगाया है। कंजर्वेटिव रहनुमा का कहना है कि वो गैर जानिबदार स्पीकर बनने के लिए नाअहल हैं। फलस्तीनी हामी कैंप को बेदखल करने के हुक्म इम्तनाई के लिए यूनिवर्सिटी ऑफ टोरंटो की दरख्वास्त। अदालत से मुजाहिरीन को गिरफ्तार करने हटाने के लिए इजाज़त तलब। हुकाम का कहना है कि उम्मीद है कि हम एक मुआहदे तक पहुंच सकते हैं। भारत में कहीं मौसलाधार बारिशें, कहीं शदीद गर्मी। तूफान रेमल से 16 अफराद हलाक। समुद्री तूफान रेमल ने बांग्लादेश और भारत में तबाही मचा दी। साहिली इलाकों से 10 लाख अफराद की नकल मकानी। इसराइल के रफा में नए हमले, 14 फलस्तीनी शहीद। नेतन्याहू का कहना है कि पनाह गजीनों पर हमला अफसोसनाक, मगर हमास को हर सूरत शिकस्त देंगे। स्पेन ने बाजाब्ता तौर पर फलस्तीन को आज़ाद रियासत तस्लीम कर लिया। हेडलाइंस आपने जानी और अब खबरें तफसील के साथ। EcoFresh detergent strip into the washer for a convenient, eco-friendly yet powerful wash. Hypoallergenic, safe for sensitive skin. Say no to bulky plastic jugs and bottles. No more measuring and spilling. Just one strip for a load. Simple and squeaky clean. Plastic-free, biodegradable packaging. Organic, paraben, phosphate, dioxane, and cruelty-free. Order now at www.ecofreshcanada.ca or at Amazon. क्या आप कनाडा की इमिग्रेशन और सिटीजनशिप लेना चाहते हैं या कनाडा में स्टडी करना चाहते हैं? लाइटो इमिग्रेशन न सिर्फ आपको कनाडा की इमिग्रेशन और सिटीजनशिप दिलवाने में आपकी मदद कर सकते हैं, बल्कि आपको कनाडा में सेटल और इन्वेस्ट करने के रास्ते भी सुझा सकते हैं। Lito Immigration is a regulated Canadian immigration consultant. We deal in study, work, PNP and PR visas. Get startup visas, work permit and business visas. We rise by lifting others. Lito Immigration. Canadian hukumat ne kaha hai ki wo Canadian Gaza ki patti mein rehne wale rishtedaron ke liye ek khasoosi program ke tahat गजा के 5,000 रिहायशों को आरजी वीज़ा देगा। इस हवाले से मज़ीद जानते हैं। कैनेडियन हुकूमत ने कहा है कि वो कैनेडियनों के जंगजदा महसूर गजा की पट्टी में रहने वाले रिश्तेदारों के लिए एक खसूसी प्रोग्राम के तहत गजा के 5,000 रिहायशों को आरजी वीज़ा देगा। कैनेडा के इमिग्रेशन मिनिस्टर मार्क मिलर का कहना है कि ऐसा लगता है कि इसराइल रफा कस्बे पर हमले से कबल कैनेडियनों के फलस्तीनी रिश्तेदारों को गजा की पट्टी से निकालने के प्रोग्राम की मंजूरी के रास्ते पर है। इमिग्रेशन की वजारत ने एक बयान में कहा कि ये तादाद दिसंबर में ऐलान करदा गजा के लिए खसूसी प्रोग्राम के तहत मुख्तस 1,000 आरजी रिहायशी वीज़ों में इजाफा है। इसने मजीद कहा कि बहुत से लोगों ने इसमें दिलचस्पी जाहिर की थी। इमिग्रेशन के वजीर मार्क मिलर ने कहा कि अगरचे गजा से बाहर सफ़र फ़िलहाल मुमकिन नहीं है, लेकिन सूरत हाल किसी भी वक्त तब्दील हो सकती है। मार्क मिलर ने पीर को हाउस इमिग्रेशन कमेटी को बताया कि अगरचे हम अपनी कामयाबी में महदूद रहे हैं, ये यकीनी तौर पर कोशिश की कमी के लिए नहीं है। हम ख़ानदान के अफराद को हिफाजत में लाने से दस्तबरदार नहीं होंगे। उनके तबसरे महीनों पहले मुतारिफ कराए गए इकदामात पर बढ़ती हुई तनकीद के दरमियान आए हैं, जिनका मकसद गजा की पट्टी और सूडान के तनाजात वाले इलाकों से कैनेडियनों के रिश्तेदारों को हिफाजत में लाना था। मार्क मिलर ने पीर को दरख्वास्तों की तादाद में इजाफे का ऐलान किया, जिन पर इस प्रोग्राम के जरिए गजा की पट्टी छोड़ने वालों के लिए कार्रवाई की जाएगी, लेकिन उनके महकमे को इस बात का यकीन नहीं है कि आया कोई फलस्तीनी वाकई उन जराए से कनाडा पहुंचा है। कनाडा की अपोजिशन जमात कंजर्वेटिव पार्लियामेंट से स्पीकर को हटाने के लिए वोट देने का कह रहे हैं। इस हवाले से मज़ीद जानते हैं। कनाडा की अपोजिशन जमात कंजर्वेटिव हाउस ऑफ कॉमन्स से स्पीकर ग्रेग फर्गस को मुबैना तौर पर मुतासिबाना जबान के किरदार से हटाने के लिए वोट देने के लिए कह रहे हैं।
جو ان کے حلقے کے ایک پروگرام کے اشتہار میں نظر آیا تھا۔ قدامت پسند ایم پی کرس وارکنٹن نے ایک تحریک پیش کی جو منظور ہونے کی صورت میں فرگرس کو پارلیمنٹ کی توہین میں پائے گا اور اسپیکر کی کرسی کو انہیں چھوڑنا پڑے گا۔ وارکنٹین نے ایوان کے چیمبر میں کہا کہ اس اسپیکر نے لاتعداد بار یہ ظاہر کیا ہے کہ وہ غیر جانبدار اسپیکر بننے کے لیے نااہل ہیں۔ وہ ایک بہت مؤثر متعصب لبرل ہے اور ہم نے اس جگہ پر حکومت کرنے کی اس کی صلاحیت پر اعتماد کھو دیا ہے۔ وارکنٹین نے یہ تحریک اس وقت پیش کی جب ڈپٹی اسپیکر کرس ڈی اینٹرمونٹ نے فیصلہ دیا کہ اشتہار میں متعصبانہ زبان کا استعمال ایم پیز کے استحقاق کا بنیادی سوال ہے۔ گریگ فرگس کے ساتھ موسم گرما کی شام کے لیے آن لائن پوسٹنگ میں ایک سطر شامل تھی جس کا مقصد قدامت پسند رہنما پیئر پالیور پر تھا۔ اس نے اس پر قدامت پسند پالیسیوں پر عمل پیرا ہونے کا الزام لگایا جس سے ہماری صحت، حفاظت اور جیب قطب کو خطرہ لاحق ہوگا، اور ایک ایسی معیشت کو فروغ دینے کے لیے لبرل منصوبے کو فروغ دیا جو سب کے لیے کام کرے۔ ٹورنٹو یونیورسٹی نے فلسطینی حامی مظاہرین کو ہٹانے کے لیے عدالتی حکم امتناعی کے لیے درخواست دائر کر دی۔ اس حوالے سے مزید جانتے ہیں۔ ٹورنٹو یونیورسٹی نے اسکول کے ڈاؤن ٹاؤن کیمپس میں ڈیرے ڈالے ہوئے فلسطینی حامی مظاہرین کو بے دخل کرنے کے لیے عدالتی حکم امتناعی کے لیے درخواست دائر کی ہے۔ طلبہ کی زیر قیادت مظاہرین کا کہنا ہے کہ جب تک ان کے مطالبات پورے نہیں ہوتے وہ وہاں سے نہیں جائیں گے۔ یونیورسٹی آف ٹورنٹو کے صدر میرک گیٹرلن نے ایک آن لائن پوسٹ میں کہا کہ اسکول کے وکلا نے آنٹیریو کی سپیریئر کورٹ آف جسٹس سے درخواست کی ہے کہ حکم امتناعی کی درخواست پر تیزی سے سماعت کی جائے۔ نوٹس آف موشن میں درخواست کی گئی ہے کہ عدالت ٹورنٹو پولیس سروس، آنٹیریو پروونشل پولیس اور کسی دوسری پولیس کو یونیورسٹی کیمپ میں افراد، اشیاء اور ڈھانچے کو گرفتار کرنے اور ہٹانے کا اختیار دے۔ گریٹلر نے کہا کنگس کالج سرکل کو یونیورسٹی کمیونٹی کو واپس کرنے کے لیے اس قانونی راستے کی پیروی کرنے کے علاوہ ہم کیمپ میں موجود طلبہ کی نمائندگی کرنے والے طلبہ کے ساتھ بات چیت میں مشغول رہتے ہیں۔ ہمیں امید ہے کہ ہم ایک معاہدے تک پہنچ سکتے ہیں اور غیر مجاز کیمپ کو ختم کر سکتے ہیں۔ کیمپ میں موجود افراد کو گزشتہ ہفتے ایک غلط نوٹس دیا گیا تھا جس میں متنبہ کیا گیا تھا کہ احتجاج میں شامل طلبہ کو معطل کیا جا سکتا ہے جبکہ حصہ لینے والے فیکلٹی یا عملے کو برطرف کیا جا سکتا ہے۔ یونیورسٹی نے کہا کہ وہ کیمپ کو خالی کرنے کے لیے تمام ضروری قانونی اقدامات کرنے کو تیار ہے۔ مظاہرین اور ان کے حامی بشمول یونیورسٹی کے کچھ فیکلٹی اور عمدہ اور آنٹیریو فیڈریشن آف لیبر کے اراکین ایک ریلی نکال رہے تھے جب گیٹلر کا بیان آن لائن پوسٹ کیا گیا۔ منتظمین نے یونیورسٹی سے مطالبہ کیا کہ وہ اسرائیل کے ساتھ اپنے تعلقات منقطع کرے، غزہ میں اسرائیل کی جارحیت سے فائدہ اٹھانے والی کمپنیوں سے علیحدگی اختیار کرے اور جنگ میں شریک سمجھے جانے والے ملک کے تعلیمی اداروں کے ساتھ شراکت داری ختم کرے۔ سمندری طوفان پریمل نے بنگلہ دیش اور بھارت میں تباہی مچا دی جس کے نتیجے میں 26 افراد ہلاک ہو گئے۔ اس حوالے سے مزید جانتے ہیں۔ سمندری طوفان ڈریمل نے بنگلہ دیش اور بھارت میں تباہی مچا دی جس کے نتیجے میں 26 افراد ہلاک ہو گئے۔ میڈیا رپورٹ کے مطابق سمندری طوفان ڈریمل کے سبب بھارتی مغربی بنگال میں 16 اور بنگلہ دیش کے علاقوں مونگلا اور بٹیا گھاٹا میں 10 افراد ہلاک ہوئے۔ طوفان کے باعث 120 کلومیٹر فی گھنٹہ کی رفتار سے ہوائیں چل رہی ہیں۔ تیز ہواؤں کے باعث درخت اکھڑ کر بجلی کے کھمبے بھی گر گئے۔ موسلادھار بارشوں سے نشیبی علاقے ڈوب گئے جبکہ ساحلی علاقوں سے 10 لاکھ افراد نے نقل مکانی کی ہے۔ علاوہ ازیں امریکی ریاست ٹیکساس، اوکلاہوما اور آرکنساس میں ہوا کے بگولوں نے تباہی مچا دی جس کے نتیجے میں مختلف حادثات میں 11 افراد ہلاک ہو گئے۔ امریکی میڈیا کے مطابق ہوا کی طاقتور بگولوں سے متاثرہ ریاستوں میں نظام زندگی شدید متاثر ہوا ہے۔ ہوا کے بگولوں کی وجہ سے متعدد گاڑیوں کو نقصان پہنچا، درخت گر گئے اور بجلی کی تاریں بھی ٹوٹ گئیں۔ رپورٹ کے مطابق متاثرہ علاقوں میں 2,50,000 لوگ بجلی سے محروم ہو گئے۔ متاثرہ علاقوں میں امدادی سرگرمیاں جاری ہیں۔ بھارت کی کچھ ریاستوں میں طوفانی بارشیں ہو رہی ہیں تو کچھ ریاستیں شدید گرمی کی لپیٹ میں ہیں۔ بھارتی میڈیا کی رپورٹ کے مطابق میزوارم میں طوفان ریمل کے باعث ہونے والی شدید بارشوں میں لینڈ سلائڈنگ کے واقعات پیش آنے سے 10 افراد ہلاک ہو گئے جبکہ مغربی بنگال میں اس طوفان کے باعث 6 اموات ہوئی ہیں۔ رپورٹ میں بتایا گیا ہے کہ میزوارم کے متاثرہ علاقوں میں اسکول اور سرکاری دفاتر بند کر دیے گئے۔ رپورٹ کے مطابق راجستھان اور دہلی سمیت بھارت کے شمال مغربی حصوں میں شدید گرمی کی لہر جاری ہے جبکہ کیرالا میں کچھ دنوں میں مونسون کی بارشوں کی پیش گوئی کی گئی ہے۔ اسرائیل نے جنوبی رفاہ سمیت غزہ پٹی میں نئے حملے کیے ہیں جن میں مزید 14 فلسطینی شہید ہو گئے۔ اسرائیل نے جنوبی رفح سمیت غزہ پٹی میں نئے حملے کیے ہیں جن میں مزید 14 فلسطینی شہید ہو گئے۔ عرب میڈیا کے مطابق انڈونیشیا کا فیلڈ اسپتال بھی رات گئے اسرائیلی حملے میں نشانہ بنا۔ ایندھن کی سپلائی بند ہونے سے الاقصی اسپتال کے بند ہونے کا خطرہ۔
अरब मीडिया का कहना है कि अस्पताल में जेरे इलाज सैकड़ों फलस्तीनियों की जानों को खतरात लाहक हो गए हैं। इसराइली वजीर आजम नेतन्याहू ने रफाह के बनागुजीन कैंप पर पीर के रोज किए गए इसराइली हमले को अफसोसनाक हादसा करार देने के बावजूद कहा है कि हमास को हर सूरत शिकस्त देना है। अरब मीडिया रिपोर्ट के मुताबिक वो गुज़िश्ता रोज इस वक्त इसराइली पार्लियामेंट से खिताब कर रहे थे जब अक़वामे मुत्तहिदा और कई यूरोपीय मुल्कों समेत पूरी दुनिया में इसराइल की मजम्मत की जा रही थी कि उसकी फौज ने बेघर फलस्तीनियों के कैंप पर हमला किया। रफा पिछले तकरीबन 8 माह से जारी जंग के दौरान बेघर होने वाले गजा के फलस्तीनियों की अकलौती पनाह साबित हुआ, जहां एक अंदाजे के मुताबिक 15 लाख के लगभग बेघरों ने इस अरसे में पनाह ली। दूसरी जानब हिस्पानवी वजीर आजम पेड्रो सांचेस ने कहा है कि आज़ाद फलस्तीन रियासत का क़याम ही मशरिक़ वस्ती में अमन का वाहिद रास्ता है, इसलिए आज हम बज़ाब्ता तौर पर फलस्तीन को एक अलग रियासत की हैसियत से तस्लीम करते हैं। आलमी खबर सहदारी के मुताबिक स्पेन ने फलस्तीन को तस्लीम करने का ऐलान गुज़िश्ता हफ्ते नॉर्वे और स्विट्ज़रलैंड के साथ किया था, ताहम पार्लियामेंट से इसकी मंजूरी लेना बाकी था। स्पेन ने हुकूमती सतह पर फलस्तीन को एक अलग और आज़ाद रियासत के तौर पर तस्लीम करने की मंजूरी दे दी, जिसका ऐलान वज़ीर आज़म पेड्रो सांचेस ने मीडिया से गुफ्तगु में किया। टेक टीवी के पाकिस्तान स्टूडियो से फिलहाल इतना ही। अपने मेज़बान महरीन अमीन को दीजिए इजाज़त। अल्लाह हाफिज़।